बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। आज का मौजू हमने कोई और दूसरा सेलेक्ट नहीं किया। जो मुल्क की सूरत हाल चल रही है, जो एहतजाज के हवाले से है, जो सुबह एहतजाज होने जा रहा है, जिसकी तैयारियां आज से तकरीबन 8 दिन पहले शुरू हो गई थी और 8 दिन पहले से ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं वो मुख्तलिफ रास्तों से, मुख्तलिफ ज़राए से, मुख्तलिफ सवारियों के ज़रिए वहाँ पर तकरीबन इस्लामाबाद या उसके गिरद नवाह में पहुँच चुके हैं। और हमारी जो इतलात हैं वो ये हैं कि तकरीबन जिस कदर लोगों ने इस्लामाबाद के धरने में, या उसको जलसा कह लें, धरना कह लें, एहतजाज कह लें, उसमें शिरकत करनी थी, उसकी अच्छी खासी तादाद जो है इस वक्त वहां पर इर्द गिर्द 2, 4, 5, 10 किलोमीटर के फासले पर पहुंच चुकी है। इसलिए जो पीछे से लोग आ रहे हैं, काफिले की शक्ल में आ रहे हैं, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक दिखावा है। ये शायद आपको किसी ने खबर दी हो, लेकिन मैं इससे पहले यहां पर एक बात जो है वो वाज़ेह करना चाहता हूं। नाज़रीन, आप सुनते चले आए होंगे, हमने भी सुना कि ना 9 मन तेल होगा और ना राधा नाचेगी। तो ये बड़ी पुरानी मिसाल है। पहले ये होता था कि जब कभी पहिया जाम हड़ताल की या शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी जाती थी या एहतजाज की कॉल दी जाती थी तो गवर्नमेंट क्या करती थी? गवर्नमेंट का यह काम होता था कि उन्होंने उसको नाकाम करना होता था। दुकानें खुलवानी होती थी, ताजरों से मीटिंग्स होती थी और ज्यादा से ज्यादा कोशिश होती थी कि ज्यादा से ज्यादा दुकानें जो है वो ओपन रहे और रास्ते बंद ना हो और पब्लिक जो है उनके आने जाने की जो है उसके लिए आसानी हो। लेकिन अब जो है ये जो हुकूमतें आई हैं, और ये अब से नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी आपने देखा होगा कि ऐसा होता रहा है। और मैं समझता हूं कि सबसे ज्यादा जो शऊर है इस मामले में और ये गलत पॉलिसियां जो है ये तहरीक इंसाफ के दौर में ही शुरू हुई थी। और बदकिस्मती है, हमारी कौम की बदकिस्मती है कि ये जो गवर्नमेंट आई है अब, इन्होंने भी उनके नक्शे कदम पर चलना शुरू कर दिया। हालांकि इसमें अच्छे अच्छे मंजे हुए सियासतदान मौजूद हैं। मियां शहबाज शरीफ साहब कई बार वजीर आला पंजाब रहे हैं, दूसरी बार वो वजीर आज़म पाकिस्तान बन रहे हैं और उनके सर पर जो बैठे हैं कमान है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की है। वो कई बार वजीर आज़म रहे, वजीर आला रहे और कई अहम ओहदों पर मुल्क पर तकरीबन जो है पाकिस्तान जब से बना है उसका आधा जो है उन्होंने, शरीफ खानदान ने पाकिस्तान पर हुक्मरानी की है। लेकिन ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के उस नक्शे कदम पर चल पड़े हैं। अब क्या किया इन्होंने? इंटरनेट इन्होंने बंद कर दिया, बसें इन्होंने बंद कर दी, अड्डों को क्लोज कर दिया, तुलबा से हॉस्टल इन्होंने खाली करा दिया, निकल जाएं जी बाहर। अब कोई बेचारा जो है रहीम यार खान का है, कोई कहाँ का है, इस्लामाबाद में पिंडी में ठहरा हुआ है, उनको ताले लगा दिए। क्यों? इनको खौफ था कि कहीं ये तुलबा वाली तहरीक जो है, जो जैसे बांग्लादेश का था, वो यार नहीं होना था ऐसा कुछ। आप सबको अमन में चलने दें, जो लोग आ रहे थे आप सिर्फ उनको रोकें। सिर्फ इस्लामाबाद से पहले जो है आप कंटेनर लगाएं, जो भी करें। ये अपनी आपने इतनी बड़ी फोर्स, 2 पुलों का आपने कहा, आपने एक अटक वाला पुल, वहां पर आपने 20,000 की नफरी जो है वो मंगवाई और वहां तैनात कर दी कि यहां से जो है वो कोई काफिला जो है वो नहीं गुजर सकेगा। ठीक है, बिल्कुल अच्छी बात है। जब गाड़ियां नहीं जाएंगी, कुछ नहीं जाएगा, ये काफी रुकावट हो जाएगी। उससे पहले झेलम पुल पर भी आपने ऐसा, ये भी ठीक है, बेहतरीन है। लाहौर, ये आपने इस दफा क्या किया? आपने इस दफा सबसे पहले मोटरवे बंद की। ये सबसे बड़ा जो जरिया है आवाम की नकलो हरकत का, ये जरूरी थोड़ा है। आप जरा थोड़ा सा इस चीज पर गौर करें। मैं ये गवर्नमेंट को कह रहा हूं, ये मैं गवर्नमेंट की इत्तेहादी जमातों को कह रहा हूं कि क्या सारे का सारा वोट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है? और क्या हर वोटर एहतजाज के लिए निकलेगा? नहीं। अगर इनको, एक मैं मिसाल देता हूं, अगर इनको 3 करोड़ वोट मिले हैं तो उनमें से 10 लाख लोग भी ऐसे नहीं होंगे जो एहतजाज के लिए जाएं। हर बंदा अपनी रोजी में जो है वो परेशान है, कारोबार में परेशान है, बच्चों में परेशान है, महंगाई उसने घेरा हुआ है पूरे मुल्क को। और आप क्या समझते हैं कि हम, आप, ये वो जितने भी लोग हैं, ये सब के सब जो है वो एहतजाज में निकल जाएंगे? मैं आपको यकीन दिलाता हूं, हमारे खानपुर की आबादी 12 लाख की है और यहां से आप 1200 बंदा लेके नहीं जा सकते।
یہ بالکل ذمہ داری کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ 1200 بندہ احتجاج پہ نہیں جائے گا، تو کیوں آپ رکاوٹ یہ پیدا کر کے آپ نے موٹر وے M1 کو بند کر دیا؟ سمجھ آتا ہے آپ پنجاب کی جہاں سے حدود شروع ہو وہاں پہ بند کر دیں، پیچھے سے چلنے دیں، ٹھیک ہے، M1 کو بند کر دیا، M2 کو بند کر دیا، 400 کلومیٹر کا جو ہے وہ اب M3 کو بند کر دیا، M4 کو بند کر دیا، M5 کی بھی آج یہی صورتحال تھی، اور اس کے علاوہ دوسری بھی کئی موٹر ویز کو آپ نے بند کر دیا۔ گورنمنٹ کی آمدن کے جتنے ذرائع تھے آپ نے کروڑوں نہیں اربوں روپے کا نقصان صرف یہ موٹر وے بند کر کے کیا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کیا جی؟ انٹرنیٹ بند کر دیا۔ جتنی کمپنیاں یہاں کام کر رہی ہیں ان سب کا نقصان ہو گیا 3 سے 4 دن، پہلے سپیڈ سلو ہو گئی اور اس کے بعد جو ہے مکمل بند ہو جائے گا، آپ سروس معطل کر دیں گے، اس سے بھی کمپنیوں کا نقصان ہے، لوگوں کا نقصان ہے، ایک دوسرے سے رابطے۔ یہ صرف یہ تھوڑی ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا پاکستان ہے، یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا پورا پاکستان ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر رہنے والے لوگ کسی نہ کسی سیاسی جماعت سے ضرور تعلق رکھتے ہیں، بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو کسی کو الیکشن میں ووٹ دینے بھی نہیں جاتے، ان کا کیا قصور ہے تو وہ آپ کی عوام، ایسے کروڑوں لوگ موجود ہیں کہ ووٹ نہیں دیتے۔ آپ ٹرن آؤٹ اٹھا کے دیکھ لیں، کبھی 50% آیا ہے؟ کبھی ٹرن آؤٹ آپ کو 50% ملا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ زیادہ تر لوگ ووٹ دینے کے لیے نہیں جاتے الیکشن ڈے پر، ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کون بنے کیا بنے، ان کو اپنی روٹی سے غرض ہے، اپنے بچوں سے غرض ہے جو کہ پوری نہیں ہو رہی۔ اب آپ نے ان کی ساری خواہشات جو تھی، جو احتجاج کو کامیاب بنانے والی تھی، گورنمنٹ نے خود ہی پوری کر۔ ہوائی اڈے تقریباً جو ہے وہ کلوز ہیں، ان کے راستے کلوز ہیں، مسافر وہاں نہیں آ سکتے، 3-4 شہروں کا تو ہے۔ اچھا، بسوں کے اڈے آپ نے بند کر دیے، انٹرنیٹ سروس آپ نے بند کر دی، راستے آپ نے بند کر دیے، کلوز کر دیے۔ پچھلی دفعہ جو احتجاج کی کال ہوئی تھی، یہ 4 نومبر والی، میں اسلام آباد میں تھا، میں اپنے ذاتی نجی کام کے سلسلے میں F11 میں تھا۔ یقین جانے 21 گھنٹے کا فاصلہ طے کر کے میں وہاں سے نکلا، اور پتہ نہیں کن کن راستوں سے، دیہاتوں سے گزر کر جو ہے میں پہنچا، اور کئی دفعہ حادثے کا شکار ہونے سے بچا۔ میں پی ٹی آئی کا تھا، یا جو لوگ نکل کے آنا چاہتے ہیں وہاں سے ان کو تو نکلنے دیں، ان کو بھی نہیں نکلنا دیا جا رہا۔ آج ہم نے دیکھا کئی لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی، وہ ہسپتال نہ پہنچ سکے۔ ایک بچے کی میت اٹھا کر M5 کے اوپر، آپ کو ویڈیو جو ہے ہم ساتھ ساتھ دکھائیں گے ساری، وہاں پر جو ہے باپ کھڑا رو رہا ہے، اور اس نے ویڈیو میں جو ہے وہ دکھا رہے ہیں کہ بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے کہ وہ سفر نہیں کر سکا ملتان کے لیے۔ یہاں سے ملتان تک جانے میں کیا مذائقہ ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ جو بندہ ملتان جا رہا ہے وہ اسلام آباد تھوڑی جا رہا ہے، ملتان تک جانے دیں آپ۔ نہیں، ایسا نہیں کیا۔ اب کیا ہے جی؟ اب آگے یہ ہے کہ اس دفعہ جو ہے مقابلہ، میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ پوری قوم کو جو داؤ پہ لگایا گیا ہے یہ ہے بامقابلہ، اور مقابلہ کس کے درمیان ہے؟ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی ورسز علی امین گنڈا پور، یہ ان کا مقابلہ ہے۔ کیا ان کے الفاظ ہیں؟ میں دہرا دیتا ہوں، ریکارڈ پہ موجود ہے، میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ محسن نقوی صاحب نے کہا کہ اس بار جو اسلام آباد آئے گا وہ واپس نہیں جائے گا۔ یہ الفاظ انہوں نے ان کے لیے استعمال کیے جو احتجاج کے لیے آ رہے ہیں، ان کے لیے۔ کہیں آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ مجھے ایسا کوئی بندہ جائے گا تو انہوں نے اس کے لیے کیا، اس کے لیے نہیں، احتجاج والوں کے لیے۔ یہ محسن نقوی صاحب کا الفاظ تھے۔ اس کے بعد علی امین گنڈا پور نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ہم اسلام آباد آئے تو پھر واپس نہیں جائیں گے۔ انہوں نے بھی کہہ دیا بھی ہم آئے تو واپس نہیں جائیں گے جب تک عمران خان۔ اور اب جو خطرناک بات ہے وہ یہ ہے، پہلے مذاکرات کے دروازے کھلے ہوئے تھے، مذاکرات ہو رہے تھے، کچھ نہ کچھ باتیں چل رہی تھی، بیرسٹر گوہر صاحب آ جا رہے تھے اڈیالہ میں، علی امین گنڈا پور آ جا رہے تھے، دوسری طرف سے بھی برف پگھل رہی تھی، لیکن یکدم ایسا بریک تھرو ہوا کہ خان نے کہا، کپتان نے کہا، بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ نہیں، اب کلوز ہیں دروازے، اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی جو ہے انکار ہو گیا۔ کیا ہوا ان لوگوں کو؟ ان کا کیا جاتا ہے؟ ایک جیل میں بیٹھا ہے، سکون سے بیٹھا ہے، مریں گے باہر کون مریں گے، زخمی کون ہوں گے، خوار کون ہوں گے، آپ کے ہمارے بچے، ہم آپ۔ وہ تو اکیلا ہے وہاں بیٹھا ہوا ہے، اور دوسری طرف گورنمنٹ کو لے لیں، کیا وزیر اعظم صاحب خود آئیں گے؟ وزیر داخلہ صاحب جو ہے بیچ میں آ کے کھڑے ہو کے ڈنڈا لے کے اس سپاہیوں کے ساتھ، فوج کے اپنا رینجر کے ساتھ یا پولیس کے ساتھ خود کھڑے ہوں گے؟ ہرگز نہیں۔ یہ آئیں گے سیف جگہوں پہ آ کے اپنا دورہ کریں گے، شوٹنگ ہوگی، ویڈیو بنے گی، فوٹو بنیں گے، ایکشن ہوگا اور چلے گئے۔ لڑنا کنہوں نے ہے؟ عوام ورسز سیکورٹی فورسز۔ کتنی
मैं कहता हूं भयानक बात है। अपने ही मुल्क में, अपने ही घर में, घर के अंदर भाई से भाई लड़ा रहे हैं और फायदे इनके हैं, किसी और के नहीं, आवाम का कोई फायदा नहीं। अब हमारी जो इतलात है वो ये हैं कि इन्होंने तो कल से शुरू किया है, सर्च ऑपरेशन शुरू किए हैं, कुछ लोगों को पकड़ा भी है और कहा है कि उनसे असला भी निकला है, ये वो सारा। अब नेक्टा ने भी एक थ्रेट अलर्ट जारी किया है। उन्होंने कहा है कि खतरा है, खदशा है, जो खारजी हैं वो अफगानिस्तान से दाखिल हो चुके हैं और वो किसी भी हजूम पर, किसी भी जगह पर आकर वो धमाका कर सकते हैं, वो खुद का हमला भी हो सकता है, कोई और नसब बम भी हो सकते हैं, इस किस्म के ये हो सकते हैं। वो भी बीच में आ गए, उन्होंने भी कह दी है। मुझे एक और चीज का बड़ा डर है, बड़ा खतरा है। उस तरफ यकीनन ज़ाहिरी बात है ज़हीन लोग बैठे हैं गवर्नमेंट में, उनकी नजर जरूर उस पर होगी, लेकिन मैं ये बात कहना चाहता हूं कि जैसे 8 फरवरी को खामोश तौर पर लोग निकले और उन्होंने इंतखाबी निशान ना होने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद करदा उम्मीदवारों को जो आजाद हैसियत से लड़ रहे थे उनको जाकर वोट दिया, ठप्पा लगाया, और इसलिए जो शोर मच रहा है फॉर्म 47 का, 45 से 47, तो शायद इसी वजह से जो है ये फिर मजबूरी बन गई कि 45 से 47 में इसको तब्दील करने के लिए और गवर्नमेंट बनाने के लिए। तो ये हो सकता है कि इस दफा इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोग जो उधर ही बैठे हैं, जिनके घर वहीं पे मौजूद हैं, सिर्फ वो ही निकलकर सड़कों पे आ गए, तंग आकर, गवर्नमेंट से तंग आकर। क्यों? इन्होंने शादी हाल इन्होंने बंद कर दिए। अब एक बाप है, उसने अपनी बेटी की 22, 23 को, 24 को शादी पहले से रखी हुई है। अब वो हाल भी बुक है, बाराती भी आ रहे हैं। अब ना बारात आ सकती है, ना शादी हाल में वो जा सकते हैं, ना रुखसती हो सकती है। वो क्या करेगा? एहतजाज ही करेगा। एक बंदा बीमार है, एक बंदा गुर्दों का मरीज है, उसके हफ्ते में 2 दफा डायलिसिस हो रहे हैं, वो बेचारा कहां से गुजर कर अस्पताल तक पहुंचेगा? मशीनें तो उसके घर में नहीं जाएंगी ना, मरेगा वो, और क्या करेगा? इन लोगों को कोई परवाह नहीं है। उसके बाद आपने तमाम रेस्टोरेंट बंद कर दिए, तमाम गेस्ट हाउस जो है वो बंद कर दिए, तमाम होटल्स बंद कर दिए। यार आम बंदा जो इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत है वहां पर जा रहा है, तो वो अपने काम से जा रहा है, उसको भी तुमने निकाल दिया, चलो जी निकलो। तुलबा को भी तुमने निकाल दिया, निकलो। वालदैन पूरे मुल्क के जो हैं तुलबा वहां पे रह रहे थे, वो रो रहे हैं, ट्रेनें भर भर के जा रही हैं। और आप यकीन करें, ट्रेनों में जितना रश है हमने देखा है, तो क्या आपने ट्रेनों की स्क्रूटनी की है? उसमें देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, क्या उनके माथे पे लिखा हुआ है कि ये पीटीआई का वर्कर है, ये एहतजाज के लिए जा रहा है? जेड़ा बंदा पिंडी पहुंच गया है, वो इस्लामाबाद से पिंडी जो कोई फर्क तो नहीं हैगा ना। सारे रास्ते तो बंद नहीं कर देते ना, मेन जगहों पे कंटेनर आपने लगाए हुए हैं, छोटे छोटे रास्ते खुले हैं। और जो मोटरसाइकिलों पे लोग गए हैं, जो मेरी इतलात हैं, सिंध से लोग गए हैं, बलूचिस्तान से गए हैं, पंजाब से गए हैं, अपर पंजाब से गए हैं, जनूबी पंजाब से गए हैं, हजारों की तादाद में नौजवान जो है अपने मोटरसाइकिलों की सवारियों पर पूरे साजो सामान और तैयारियों के साथ जो है वो एहतजाज में शिरकत के लिए वो इस्लामाबाद के इर्द गिर्द पहुंच चुके हैं। उनका आपने क्या करना है? होना क्या है? फिर आपने जो कंटेनर रखे हैं, पकड़ते गए आप, कंटेनर पकड़ते गए, और उसके बाद कंटेनर जो है वो मुख्तलिफ सड़कों पर लगाते गए रुकावटों के लिए। आज खन्ना पुल के साथ इस्लामाबाद में देखें आप, उसको कंटेनर को आग लगी हुई है। आपको पता ही नहीं उसके अंदर आतशगीर जो है मादा हो सकता है, कोई ऐसी गलत चीज हो सकती है जो फट सकती है। और ताजर कह रहे हैं, धाड़ धाड़ कर रहे हैं, पिट रहे हैं, वो कह रहे हैं यार तुम कंटेनर पकड़ रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, पहले उसकी तलाशी तो लो, देख तो लो उसमें है क्या, उसमें कीमती सामान है, कहीं वो ना लुट जाए। उसमें आतशगीर मादे होते हैं, इस किस्म का सामान होता है जो गर्मी की वजह से या किसी और माहौल की वजह से फट सकता है, और फट गया। एक कंटेनर को आग आपने देख ले, मुख्तलिफ आ रहे हैं बात के जी नहीं जी ये तो वेल्डिंग करके जोड़ा जा रहा था, तो इस वजह से। यार उनको जोड़ने की क्या जरूरत है? आपने वो करने हैं, पिछली दफा आपने खंदकें खोद दी। तो ये गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है कि इन्होंने एहतजाज को एहतजाज से पहले कामयाब बना दिया, पूरे पाकिस्तान को जाम करके रख दिया। अब जाम करने से ये तासुर पैदा हुआ है, पीटीआई के वर्कर वहां पहुंचे ना पहुंचे, वो इस्लामाबाद में दाखिल हो ना हो, मैं ये समझता हूं कि ये जंग जो है, जो ये इनकी असाबी जंग है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जीत गए। गवर्नमेंट इसमें हार गई है, अपनी नाकामियों की वजह से हार गई है। अब मैं आपको बताऊं कि बैरून मुल्क से जो लोग आते हैं तो वो पूछते हैं कि ये कंटेनर क्यों लगाए गए हैं। अब वफद आ रहा है कल,
تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ کنٹینرز پر لوگوں نے جو ہے وہ عمران تیرے جان نثار بے شمار یہ لکھ دی ہے. اب گورنمنٹ کے لیے بڑا مسئلہ بن گیا. انہوں نے کنٹینرز کے اوپر جو ہے وہ پردے ڈال دیے, سبز رنگ کی جو ہے نا وہ ڈال دی, چادریں ڈال دی. الٹا یہ خرچہ عوام کا خرچہ ہو رہا ہے. اور جو بلوچستان کا سالار خان کا قافلہ ہے وہ وہاں سے جو ہے نکلا ہے. راستے میں ایک واقعہ ہوا, وہاں سے کوئی گرفتاری ہوئی, انہوں نے ایس ایچ او کو ہی اٹھا لیا. انہوں نے کہا ایس ایچ او کو ہم تب واپس دیں گے جب ہمارے بندے چھوڑو گے. بندے چھوڑنے پڑے اور وہ قافلہ جو ہے وہ KPK میں پہنچ چکا ہے, ان کے ساتھ آئے گا. اب بشرا بی بی جو ہے ان کے بیان پر آپ کو پتا ہے کہ مختلف شہروں میں مقدمات جو ہے بشرا بی بی کے خلاف درج ہو رہے ہیں اور ٹیلی گراف ایکٹ کے تحت. اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ بشرا بی بی احتجاج کو لیڈ نہیں کریں گی, وہ اپنے گھر میں رہیں گی. اب اٹک, جہلم, یہ پلوں کے علاوہ 24 مقامات ایسے ہیں جہاں پر رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں. اسلام آباد میں صرف 24 ایسے مقامات ہیں اور اسلام آباد کے شہریوں کی, پنڈی کے شہریوں کی زندگی, وہاں رہنے والوں کی جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ اثر انداز ہو گئی ہے. رینجر کا فلیگ مارچ جاری ہے, پولیس کا فلیگ مارچ جاری ہے, دیگر جو ایجنسیاں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیاں ہیں ان کے جو ہے وہ گشت جاری ہیں. گیسٹ ہاؤس بند ہو گئے ہیں, لاری اڈے بند ہیں, موٹر ویز بند ہیں, شادی ہال بند ہیں, مریض جو ہے ہسپتال نہیں پہنچ سکے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے ورکرز کو ہمارے مطابق ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں ان کو تربیت دی جا رہی ہے کہ اگر انٹرنیٹ بند ہو جائے تو ہم نے رابطے کیسے کر, اس کا حل انہوں نے نکال لیا. آپ کو پتا ہے کہ بڑے تیز لوگ اس میں جو ہے وہ شامل ہیں. 2 بار وزیر داخلہ محسن نقوی نے بیرسٹر گوہر سے رابطہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ احتجاج مؤخر کر دیں. پہلی دفعہ انہوں نے یہ کہا, دوسری دفعہ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ احتجاج نہ کیا جائے, اگر کیا جائے گا تو پھر ریاست استعمال کرے گی. ریاست ماں ہوتی ہے, ماں اس طرح تھوڑی کرتی ہے کہ لوگ اپنے بچوں کی میتیں جو ہے ہاتھوں میں لے کے کھڑے ہیں, اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھا کے کھڑے ہیں, جنازے اٹھا کے کھڑے ہیں اور ماں وہاں سے گزرنے نہیں دے رہی. ماں اس طرح تو نہیں کرتی, اس طرح نہ کریں. اب بات جو ہے مہینوں سے, دنوں سے ہٹ کر چند گھنٹوں پہ آ گئی ہے. چند گھنٹوں کے بعد جو ہے یہ شو ہو جائے گا, سارا سسٹم جو ہے وہ سامنے آ جائے گا کہ کتنے لوگ جو ہے وہاں پر پہنچ جائے گا. اور عمران خان تو پہلے کہہ چکے ہیں, آج ایک گرفتاری ہوئی ہے ایک MPA کی. عمران خان نے پہلے کہا تھا بشرا بی بی کے ذریعے کہ جو اس دفعہ گرفتار ہوا, گرفتاری دی, وہ سمجھے غدار ہوگا جو نہیں پہنچے گا. اب آخری باتیں جو میں آپ کو یہ کرنا چاہتا ہوں یہ انتہائی ضروری ہیں کہ آج تحریک انصاف کا فائنل جو ہے وہ اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں سمجھ لیں اڈیالہ کا پیغام جو ہے وہ پہنچایا گیا اور فائنل کیا گیا کہ احتجاج ہونا ہی ہونا ہے. اور اب ان کا مطالبہ کیا ہے؟ اب ان کا مطالبہ, پہلے مطالبہ اور تھا, مطالبہ جو ہے اور آ گیا. انہوں نے کہا جی اب ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سب سے پہلے عمران خان کو اڈیالہ سے نکالیں. اور کوششیں بھی ہو رہی ہیں, شاید اس قسم کی کوئی بات چل رہی ہے کہ عمران خان کو اڈیالہ سے نکال کر اس کو بنی گالہ میں شفٹ کر دیا جائے. ایسا شاید ہو جائے, رات تک ہو جائے, رات گئے تک یا صبح ہو جائے تو یہ احتجاج کوئی ملتوی ہونے کی کوئی چانسز بن جائیں. نہیں تو یہ آپ کے سامنے ہے کہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے. دفعہ 144 نافذ ہے پنجاب میں, اسلام آباد میں, راولپنڈی میں, اور عجیب سا جو ہے نا ایک سلسلہ جو ہے وہ چل نکلا ہے. اور بات پھر وہی ہے کہ حکومت کو خوف بھی ہے, خطرہ بھی ہے, عوام بھی خوف میں مبتلا ہے. خدا را یہ حکومت سے میری گزارش ہے, خدا را اس قسم کے اقدامات نہ کریں. اس قسم کے جو ہے وہ دیکھیں. اب معاملہ کیا ہے, احتجاج کہاں جا رہا ہے جی؟ اسلام آباد میں, راولپنڈی میں. آپ بند کر رہے ہیں ملتان کو, کیوں کر رہے ہیں؟ ملتان میں تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ ہر ضلع کی پولیس, اچھی خاصی تعداد ہوتی ہے پولیس کی, وہاں پر آپ تعینات کریں, اہم چوکوں میں وہ اپنی ڈیوٹیاں دیں, کسی جگہ پہ لوگوں کو اکٹھا نہ ہونے دیں, تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن نہیں, ہم نے مسائل پیدا کرنے ہیں. اور اس دفعہ جو ہے وہ تحریک انصاف تو ذمہ دار ہے ہی ہے کہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں اور یہ احتجاج کی کالے ہیں. لیکن اس میں حکومت کی بھی اب غلطی ہے کہ حکومت نے اس احتجاج کو, یہ ساری چیزیں بند کر کے, سارے روڈز بند کر کے, ہر قسم کی جو ہے سہولیات بند کر کے, انہوں نے بھی عوام کو بہت بڑا دھچکا دیا ہے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.